अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे कि क्या पीडीएम को दोबारा बहाल करने की कोई संजीदा एफर्ट हो रही है। इस हवाले से पर्दे के पीछे क्या तहरुक लिया जा रहा है, इस सिलसिले में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उनसे आपसे आगाह करेंगे। लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपने अगर यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज़ तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें। वीलाग देखें, आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो नाज़रीन, हम गुफ्तगू ये कर रहे थे कि पीडीएम के मुतल्लिक गो के एक मौके पर तो ख़ुद सरकार ने बड़ा जश्न मनाया था कि पीडीएम तितर बितर हो गया, तो पीडीएम ख़त्म हो गया और उसका जिक्र भी होता है। लेकिन गुज़श्ता दिनों इमरान खान साहब ने एक तकीर में फिर कहा कि इन्होंने जो 62 लोग हैं उन्होंने ख़ुद के लूट के पैसे को बचाने के लिए यूनियन बनाया हुआ है और वो कहते हैं कि हमें एनआरओ दो और ये यूनियन पीडीएम है। तो सरकार के जहन में तो अब तक पीडीएम का खौफ और दहशत बैठी हुई है, इसलिए वो उसका जिक्र गाए बगाए करते रहते हैं और उसका कंसर्न भी ज़ाहिर होता है। वरना पीडीएम को 2 मार्च के बाद तो अमली तौर पर वो गैर फ़ाल हो गया है और रमज़ान में तो बिल्कुल ही गैर फ़ाल हुआ है। तो उसकी कोई एहतजाज नहीं, कोई मुजाहरा नहीं, हत्ता कि कोई फार्मल मीटिंग्स भी नहीं हो रही हैं, ये भी आपके इल्म में है। और पाकिस्तान में कई मुबसरीन और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को समझने वाले लोग, डेमोक्रेटिक स्ट्रगल और डेमोक्रेटिक मूवमेंट को देखने वाले लोग कहते हैं कि ये अजीब सा तजर्बा हो रहा है। लेकिन जो तजर्बा हो रहा है कि एक जमहूरी तहरीक वो इस अंदाज में उठी और फिर से ख़त्म भी हो गई। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये कोई ख़त्म हो गया है। पीडीएम में मुख्तलिफ़ ख़याल, मुख्तलिफ़ नज़रियात के लोग हैं, उनके अपने अपने मसाइल मौजूद हैं। जो पार्टीज़ हैं उनके मफादात और उनके नैरेटिव्स में टकराव भी मौजूद है। उस वजह से ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस्तीफ़े न देने का जो फ़ैसला था उस पे पीडीएम पे बड़ा शोर मचा था और नवाज़ लीग और मौलाना फजल रहमान और वो दूसरी पार्टीज़ इस पे खफा हो गई थी। तो बाद में जो पीडीएम ने सेनेट के इलेक्शन के बाद कामयाबी हासिल की थी, यूसुफ रज़ा गिलानी को इस्लामाबाद का में सेनेटर मुंतखब करवाने का, तो हुकूमत इतनी कमज़ोर हो गई थी कि उसको एतमाद का वोट लेना पड़ा और उसके बाद हुकूमत की दरारें भी वाज़ेह हुई। लेकिन लीडर ऑफ अपोजिशन वाले मामले पे जो टकराव हुआ पीडीएम के अंदर, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के अंदर, उसने एक आर्ड सिचुएशन पैदा कर ली। उसके बाद एएनपी को और पीपल्स पार्टी को शोकाज नोटिस दिए गए। उन्होंने जो जवाब दिए वो बड़े ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी ने जो जवाब दिया वो उसको पीडीएम उस तरीके से लिया। कुछ अरसे तक तो खामोशी रही, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने एक अरसे वक्त पे कहा था कि हमारे दोस्त गलती रियलाइज़ करें, वापस आ जाएं। तो मतलब माफ़ी लेने वाली बात नहीं हुई थी। तो उसके बाद बर्फ़ पिघलना शुरू हो गई थी और एक जो इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है ये हुई है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक बड़े वफद ने फार्मर प्राइम मिनिस्टर राजा परवेज़ अशरफ की सरबराही में मौलाना फजल रहमान जो पीडीएम के सरबराह हैं उनसे मुलाकात की है। बज़ाहिर तो ये मुलाकात उनकी मजाज पुरसी के हवाले से हुई है, लेकिन तलखी इतनी बड़ी हुई थी उसके बाद ये जो मुलाकात हुई है बड़ी इम्पोर्टेंट इवेंट समझा जा रहा है। क्योंकि मैंने जैसे कहा कि ये सूरत हाल ऐसी थी कि मरीम नवाज़ भी एक मौके पर कह चुकी हैं कि पीपल्स पार्टी अगर हमारे साथ देती तो ये तो इमरान खान घर जा चुके होते। बिलावल भुट्टो एक मौके पे कह चुके हैं कि पीडीएम अगर हमारी स्ट्रेटजी को फॉलो करता तो अब तक के इस हुकूमत से जान छुड़ा चुके होते। और इस दरमियान में हुकूमत के अंदर जो दरारें पैदा हुई हैं, जहांगीर तरीन वाला मामला जो हुआ है, 40 के करीब MPs MNs के ख़िलाफ़ हो गए हैं, तो उन्होंने बड़ा मसला पैदा किया हुआ है। उसके बाद जो सूरत हाल बन रही है कि पीडीएम को अब एक पीडीएम के अंदर एक ख्वाहिश मौजूद है, एक हल्का मौजूद है जो पीडीएम को रिवाइव करना चाहता है। तो कई मुबसरीन ये कहते हैं कि मौलाना फजल रहमान के साथ राजा परवेज़ अशरफ की ये जो मुलाकात हुई है उसी पस मंज़र में हुई है और ये मुलाकात कोई अचानक से मुलाकात नहीं हुई है। जो हमारे बाखबर ज़राए बता रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी एक ज़माने से पर्दे के पीछे इसमें लगे हुए थे कि ये जो
اور پی ڈی ایم کے جماعتوں کے بیچ میں دراڑ پیدا ہوئی ہے، دوریاں پیدا ہوئی ہیں، وہ کسی طریقے سے کم ہو اور اس کو ایک فارمولیشن میں لایا جائے. اس وجہ سے کچھ عرصہ پہلے آصف علی زرداری کے ایک معتمد خاص ہیں جن کو سینیٹر بھی انہوں نے بنایا تھا، ڈاکٹر عبدالقیوم سومرو، ان کو انہوں نے بھیجا تھا مولانا فضل الرحمان کی طرف. ان کی ایک نہیں، دو نہیں، 3 ملاقاتیں ہوئی تھی اور وہ کافی تفصیلی ملاقاتیں ہوئی تھی. جب بھی مذہبی معاملات میں کوئی معاملات ہوتے ہیں، مذہبی حلقے میں کوئی معاملات ہوتے ہیں، تو اب قیوم سومرو کو آصف زرداری آگے کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کے اندر بہرحال 2 خیال موجود ہیں جو ہمیں پتہ ہے. ایک خیال یہ قیوم سومرو اور اس قسم کے لوگوں کا ہے جو چاہتے ہیں کہ مذہبی جماعتوں سے قربت رہے اور اس طریقے سے پی ڈی ایم اور اس معاملے کو چلایا جائے. پیپلز پارٹی کے اندر ایک دوسرا ریڈیکل ایلیمنٹ بھی موجود ہے جو چاہتا ہے کہ پیپلز پارٹی کا جو اپنا پرانا آئیڈینٹی ہے، نظریاتی راستہ ہے، نظریاتی ان کی پہچان ہے، اس کو یہ موقع ہے کہ وہ ڈفرینشیٹ کیا جائے، اس کو ریوائیو کیا جائے. اور یہ سب کچھ ظاہر ہے سندھ میں ہو سکتا ہے. ابھی پنجاب میں تو پیپلز پارٹی کی حالت یہ ہے کہ جو پی پی خوشاب والا الیکشن جو پی پی لڑی ہے، اس میں 229 جو ہے پولنگ اسٹیشن تھی اور پیپلز پارٹی کو کل جو ووٹ ملے ہیں 235 ملے ہیں. تو آپ اندازہ لگائیں کہاں کھڑی ہے پیپلز پارٹی وہاں. لیکن بہرحال سندھ میں اس کا فورس ہے، حکومت ہے، معاملات ہیں. تو وہ ایک کوشش ہو رہی ہے. یہ جو راجہ پرویز اشرف اور مولانا فضل الرحمان کی ملاقات ہوئی ہے، اس کو ایک روایتی ملاقات نہ سمجھا جانا چاہیے. کئی مبصرین یہ کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے وہی تحرک ہو سکتا ہے کہ پی ڈی ایم کو کیسے ریوائیو کیا جائے، پاسبلٹی کتنی ہے، کیونکہ دروازے بند نہیں ہوئے ہیں. اب مولانا فضل الرحمان کا جو آخری اسٹیٹمنٹ تھا وہ یہ تھا کہ دوست ریئلائز کرے یہ طریقہ نہیں ہوتا ہے کہ شوکاز نوٹس کو پھاڑا جائے. وہ شوکاز نوٹس کے پوزیشن سے پی ڈی ایم ہٹا تھا. انہوں نے کہا کہ ہم نے شوکاز نوٹس نہیں بھیجا تھا، ہم نے کہا تھا کہ آپ اپنی پوزیشن جو ہے وہ واضح کریں. اس میں ہم نے کوئی ایک وضاحت مانگی تھی، یہ کوئی فارمل نہیں تھا. اور ایک معاملہ جو ہے وہ پی ڈی ایم کے اندر آگے چل کے جس طریقے سے معاملات چل رہے ہیں، غالباً یہ بھی ڈسکس ہو کہ پی ڈی ایم اگر گرانڈ سطح میں جو اوریجنل شکل ہے اس میں بحال ہوگا تو پھر مستقل کنوینئر ایک نہیں رہے گا، پھر اس کو روٹیشن پہ لایا جائے گا جیسے ایم آر ڈی کی زمانے میں ہوا تھا. یہ تجویز پی ڈی ایم کے یہ جو رفٹ تھا اس سے پہلے بھی موجود تھی کہ اس طریقے سے لایا جائے. اور مولانا فضل الرحمان پر وہ کہ اپنی صحت ان کی کافی دن پہلے ٹھیک ہو گئی تھی. انہوں نے رمضان المبارک کے دوران اپنی رہائش گاہ پہ اسلام آباد میں ختم القرآن بھی کروایا ہے اور اس کے بعد وہ وہاں موجود ہوتے ہیں. وہ جرنلسٹ اور جو پارٹی کے لیڈر ہیں، پی ڈی ایم کے رہنما ہیں، ان سے ملاقات وہاں کرتے رہتے ہیں. اور خیال یہ ہے کہ عید کے بعد پی ڈی ایم کو کسی نہ کسی طریقے سے کوشش کی جائے گی کہ اس کو بحال کیا جائے. کتنا بحال ہو سکتا ہے یہ نہیں. اور اس کا تعلق اس سے بھی ہوگا کہ حکومت بھی اس سلسلے میں بڑی جو پی ڈی ایم پہ نظر رکھی ہوئی ہے، کیونکہ جیسے ہی یہ پی ڈی ایم نے تحرک لیا، مریم نواز نے جب یہ کہا کہ یہ جہانگیر ترین گروپ اکیلا نہیں ہے، کافی لوگ ہیں، تو جہانگیر ترین نے تو تردید کر لی. لیکن جو اندر کی خبریں آ رہی ہیں کہ جہانگیر ترین اور عمران خان صاحب کی ایک ملاقات ہوئی ہے، اس کے بعد ہی جہانگیر ترین پر ہاتھ ہلا کیا گیا ہے. اور وہ جو سینیٹر علی ظفر صاحب ہے، ان کی ایک ممبر والی کمیٹی جو ہے وہ رپورٹ بھی دے گی. تو اس میں ایک حد تک توقع یہ کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے کارپوریٹ لاز اور کارپوریٹ ایشوز کا جو ہے ریزن دے کے جہانگیر ترین کو کلین چٹ دینے کی کوشش بھی ہوگی. اور وہ اس لیے دی جا رہی ہے کہ وہ کہیں پی ڈی ایم کی طرف یا پی ڈی ایم میں شامل جماعت کی طرف جھک نہ جائے اور حکومت کے لیے مسائل نہ ہو. اور یہ شہباز شریف صاحب نے بھی اپنی طبی بنیادوں پہ ہائی کورٹ میں ایک درخواست داخل کی ہے کہ ان کا نام بلیک لسٹ سے ہٹایا جائے. میں نیب میں پیش ہوتا رہا ہوں، مجھے باہر جانے دیا جائے علاج کروانے کے لیے. وہ غالباً وہاں نواز شریف سے جائیں گے تو ملاقات کریں گے. تو ایک ایسی صورت نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پی ڈی ایم کے طریقے سے وہ جو زرداری والا فارمولہ ہے اس کو کسی طریقے سے قبول کروایا جائے. آج کی گفتگو سے اجازت. اللہ حافظ.